नाज़रीन, गोश्त खाओ, जिस्म का गोश्त बढ़ेगा। खुशबू दिमाग की क़ुव्वत को बढ़ाती है और बीनाई की कमी को दूर करती है। जो रोटी से कबल पानी पीते हैं वो जान लें लंबी उम्र पाते हैं और सेहतमंद रहते हैं। जिनको उल्टा लेट कर सोने की आदत हो तो ऐसे लोगों को दिल का दौरा जल्दी होता है। आंखों की नज़र तेज़ करनी है तो सफ़ेद ज़ीरा खाओ। जो लोग मोटे हैं और वो दुबले होना चाहते हैं तो वो लीमू और सब्जियां खाना शुरू कर दें। सोने से कबल अखरोट खा लिया करो, दिमाग को ताकत मिलती है। गर्मी में बंद जूते का इस्तेमाल करने से नज़र कमज़ोर हो जाती है। छोटे बच्चों को एक केला रोज़ाना खिलाएं, इनकी हड्डियां मजबूत हो जाएंगी। ज़मीन पर जब भी बैठो बगैर टेक के बैठा करो, इससे मरकज़ी मसल मजबूत होते हैं। ज़्यादा पानी पियो, थकावट कम हो जाएगी। रोज़ाना गन्ने का रस दोपहर को पी लेने से आपकी आंखों में कशिश आती है। अनार जिस्म की कमज़ोरी को दूर करता है। ज़्यादा नमक इस्तेमाल करने से जिस्म की हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। उबला हुआ और गर्म पानी के इस्तेमाल से हार्ट अटैक से दूर रहा जा सकता है। अगर जहरीला कीड़ा काट ले तो मुतासरा जगह पर हल्दी लगा, जहर अपना असर खो देता है। किताब पढ़ने से कबल ज़ीरा खा लेने से पढ़ा हुआ याद रहेगा। बदन में कमज़ोरी महसूस हो तो लोबिया खा लिया करो, हर किस्म की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। दूध पीने से कबल एक घूंट नमकीन पानी का पी लेने से जिगर खून बनाना शुरू कर देगा। जब आपको पसीना आ जाए तो नीम गर्म पानी पी लो, तुम्हारे फेफड़े ख़राब नहीं होंगे। नहार में रोज़ाना एक खजूर खाने वाले को कभी मर्दाना कमज़ोरी नहीं होगी। जो भैंस का कच्चा दूध पी ले इसको ज़िंदगी भर कमर के दर्द की शिकायत नहीं होगी। इमली आलू बुखारे का पानी पीने से जिस्म की चर्बी पिघलती है और चेहरे से कील मुहासे साफ़ हो जाते हैं। अगर कान बहता हो तो सरसों का तेल और सफ़ेद प्याज का पानी मिलाकर कान में चंद कतरे डाल लो, इंशाल्लाह आराम आ जाएगा। अगर रिज़्क़ की तंगी शुरू हो जाए तो हामला बकरी घर में ले आओ, रिज़्क़ भरने लगेगा। शलजम का रस पीने से जवानी लौट आती है। कच्चे नारियल का रस दिमागी कमज़ोरी के लिए मुफीद है। थोड़ा सा नमक चाट कर काम करने से थकावट नहीं होती। खांसी जान ना छोड़ रही हो तो गुड़ गर्म करके चाटने से खांसी रुक जाती है। दिया जलाकर देखो, आपकी नज़र तेज़ होगी। तोतलेपन का मसला हो तो मरीज़ को परिंदे का जूठा खिलाओ, फ़ौरन ठीक हो जाएगा। अगर आप रोज़ाना एक केला खाना शुरू कर दें तो आपका वज़न बढ़ जाएगा। रोज़ाना आधा घंटा वॉक करने से आप अपनी ज़िंदगी के 2 साल बढ़ा सकते हैं। रोज़ाना वॉक करने से इंसान की याददाश्त तेज़ होती है। प्याज का पानी निकाल कर चेहरे पर लगाने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। सुबह निहार मुँह पुदीने वाला पानी पीने से चेहरे पर कभी छाइयाँ नहीं पड़ती। लीमू के छिलके खुश्क करके पीस लें, इनमें नमक मिला लें। रोज़ाना दांत साफ़ करें, दांत सफ़ेद और चमकदार हो जाते हैं। ज़्यादा नहाने से वाल की बीमारी नहीं होती। जुमे की सुबह के वक्त नाखून काटने से घर में नहुसत नहीं फैलती। रोज़ाना सुबह के वक्त घर की सफाई करने से रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है। ज़्यादा पानी पियो, गुर्दे ख़राब नहीं होंगे। कम मिर्चों और मसालों के इस्तेमाल से कभी मैदा ख़राब नहीं होता। शाम को आलू खाने से बवासीर हो जाएगी। ज़्यादा मीठी चीज़ों के इस्तेमाल से चेहरे पर झुर्रियाँ बढ़ जाती हैं। कच्ची हरी मिर्च हर खाने में इस्तेमाल करो, जिस्म की चर्बी पिघलती रहेगी।
کھانے کے بعد سونف کھا لینے سے کھانا جلد ہضم ہو جاتا ہے۔ جب آپ پریشان ہوں، جسم تھکا تھکا ہو تو ادرک والی چائے پیو، آرام آ جائے گا۔ نہار میں روزانہ گلاب کی خوشبو سونگھ لیا کرو، جسم تر و تازہ اور جوان رہے گا۔ اپنے دانتوں کو بہترین رکھنا ہے تو ہر کھانے کے بعد کلی کیا کرو اور صبح شام مسواک کرنے کی عادت بنا لے۔ اونچی ایڑی والے جوتے پہننے سے اکثر اوقات عورتیں دانتوں کی بیماری، سر درد، بد ہضمی اور بے خوبی کا شکار رہتی ہیں۔ گھٹنوں کے بل زیادہ دیر بیٹھنے سے اور کام کرنے سے گھٹنے نکارا ہو جاتے ہیں۔ زیادہ چائے پینے سے بینائی کمزور ہوتی ہے۔ جو بچے جلدی بولنا شروع کر دیں وہ بہت ذہین ہوتے ہیں۔ ہاتھ سے دودھ گر جائے تو مشکلات آتی ہیں۔ پیاز کی خوشبو سونگھنے سے دل کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ بال گیلے ہوں تو کنگھا کرنے سے گریز کریں، اس سے بال کمزور ہو جاتے ہیں۔ کچی روٹی اور کچے پھل کھانے سے ذہن کمزور ہو جاتا ہے۔ سانس لینے میں تکلیف ہو تو سبز چائے پئیں۔ نیند زیادہ تنگ کر رہی ہو تو دودھ میں الائچی ڈال کر پی لو، نیند جلدی نہیں آئے گی۔ جامن کے پتے چبا لینے سے کبھی پاؤں سن نہیں ہوتے۔ میٹھی اور گرم چیزوں کے بعد پانی نہ پیو، یہ دانتوں کو خراب کرتا ہے۔ کان میں تکلیف رہتی ہو تو یا کھجلی ہو یا کان میں درد ہو یا کم سنائی دیتا ہو تو کلونجی کے تیل کے 2 قطرے صبح اور 2 شام کو ڈال لو اور تیل سے 5 منٹ کی کان کی مالش کرو۔ کان کی ہر بیماری سے چھٹکارا مل جائے گا۔ اگر خون میں کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے تو باقاعدگی سے بادام کھا لیا کریں۔ ناشتے میں کھجور کا استعمال کرنے سے جادو ٹونے سے بچے رہیں گے۔ چھوٹی مکھی کا شہد لے کر 1 قطرہ آنکھ میں ڈالو، نظر تیز ہو جائے گی۔ جو لوگ ناشتے میں شہد استعمال کرتے ہیں ان کے جلد چمکدار اور ملائم رہتی ہے۔ ٹھنڈا دودھ پینے سے مردانہ طاقت میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ بد ہضمی سے بچنا ہے تو آہستہ آہستہ کھائیں۔ پیٹ کی گیس کو دور کرنا ہے تو ابلے چاولوں میں املی کھا لو، پیٹ کی گیس ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کے بال گرنا شروع ہو جائیں تو اسٹرابیری کا رس بالوں میں لگانے سے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں۔ نہانے سے قبل 1 کیلا کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ دانتوں کے لیے نیم کے درخت کی مسواک سب سے بہترین ہے۔ جو جوان دکھنا چاہتا ہو تو بادام کا جوس پیا کرے۔ پالک پانی میں ابال کر پانی سے منہ دھو لیں، جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ بالوں میں نہا کر کنگھی کرنے سے خون کی روانگی تیز ہوگی۔ جو لوگ بالوں میں بہت کم کنگھی کرتے ہیں ان کے بال زیادہ گرتے ہیں۔ زیادہ نیم گرم پانی کا استعمال کیا کرو، اس سے دل کے بال کبھی بند نہیں ہوں گے۔ زیادہ دیر جاگنے سے عقل کم ہونے کا خدشہ ہے۔ اگر ہچکی آ جائے تو فوراً میٹھی چیز کھا لیا کرو، شوگر کی بیماری نہیں ہوگی۔ چنے کی دال کھانے سے بخار نہیں ہوتا۔ قبض کے دوران کیلا کبھی مت کھائیں ورنہ قبض اور بڑھ جائے گی۔ روٹی کی چوڑی بنا کر کھا لیا کرو، خوراک جلدی ہضم ہو جاتی ہے اور پیٹ کی توند نہیں بڑھے گی۔